नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपको इमाम मेहदी के बारे में बताना है। इनका ज़हूर कब होगा, इनके वालिदैन कौन होंगे और कितने साल हुकूमत करेंगे, यही सब कुछ हमारी आज की वीडियो का टॉपिक होगा। इमाम मेहदी का असल नाम मोहम्मद या अहमद होगा। इनकी वालिदा का नाम आमिना होगा और वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा और ये इमाम हसन की औलाद में से होंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दो बेटे अता किए, एक इस्माइल अलैहिस्सलाम और एक हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम। तमाम अंबिया इसहाक अलैहिस्सलाम में से हुए और सिर्फ एक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से हुए। इसी तरह ये भी सिलसिला अल्लाह ताला ने चलाया कि इमाम हुसैन की औलाद में से बहुत वली और शुहदा बने और इमाम हसन की औलाद में से इतने ज़्यादा नहीं बने। लेकिन कुर्बे क़यामत में इमाम हसन की औलाद में से एक बहुत बड़े वली कामिल एक शख्स पैदा होंगे, उन्हीं को इमाम मेहदी कहा जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि मेरी औलाद में से एक ऐसा शख्स पैदा होगा जो कुर्बे क़यामत में मेरे दीन का बोलबाला करेगा और वो मेरे हसन की औलाद में से होगा। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू एक दिन फरमाने लगे कि क़यामत के करीब मेरे हसन की औलाद में से एक ऐसा शख्स पैदा होगा जिसका नाम तुम्हारे नबी के नाम पर होगा और उसके वालिद और वालिदा का नाम भी तुम्हारे नबी के वालिद वालिदा के नाम पर होगा। उसकी आदात तुम्हारे नबी जैसी होंगी लेकिन उसका चेहरा तुम्हारे नबी जैसा नहीं होगा। उसकी आदात और इखलाक वैसे ही होंगी जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। जब लोगों ने पूछा तो हज़रत अली करमल्लाहु वजहू ने बताया कि उन्हीं का नाम इमाम मेहदी या मोहम्मद मेहदी होगा। इमाम मेहदी की पहचान क्या होगी कि कोई सच्चा मेहदी है कि झूठा? उसकी पहचान ये होगी कि खुद इमाम मेहदी को भी पता नहीं होगा कि मैं मोहम्मद मेहदी हूँ। ये लोग उनको बताएंगे कि आप इमाम मेहदी हैं। जो कोई शख्स खुद कहता है मैं मेहदी हूँ, मैं इमाम मेहदी हूँ, तो उसका मतलब है वह झूठा है, क्योंकि खुद इमाम मेहदी को भी पता नहीं होगा कि मैं ही मेहदी हूँ। और अहादीस में यह भी पता चलता है कि इमाम मेहदी पहले एक आम इंसानों की तरह होंगे और एक ही रात में उनको सब कुछ सिखा दिया जाएगा। सिपा सलारी कैसे करनी है, लोगों को हदायत कैसे देनी है, लोगों के रहनुमा कैसे बनना है, लोगों का कायद कैसे बनना है, ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला एक ही रात में इमाम मेहदी को अता फरमा देंगे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए थे, लोगों को पता था एक आखिरी नबी ने आना है। बाबा का नाम अब्दुल्ला होगा और उनकी माँ का नाम आमिना होगा। तो बहुत लोगों ने अपने बच्चों के नाम आमिना अब्दुल्ला रखे और फिर उनकी शादी करवाई कि शायद इन दोनों से अल्लाह ताला अब मोहम्मद अता फरमाएंगे। लेकिन जिस बीबी आमना और हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इन दोनों के बतन अत्हर में से अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता करने थे हमको, अल्लाह ने उन्हीं में से अता किए। कुर्बे क़यामत में भी ऐसे ही होगा। इमाम मेहदी के ज़हूर के लिए बहुत लोग अपने बेटों के नाम अब्दुल्ला और आमना रखेंगे और फिर उनकी शादी करवाएंगे और फिर सोचेंगे कि शायद इनकी औलाद में से इमाम मेहदी पैदा होंगे। इमाम मेहदी, इनको खुद भी पता नहीं होगा कि मैं इमाम मेहदी हूँ। कोई झगड़ा हो रहा होगा और इमाम मेहदी उसकी सुलह करवाएंगे। जब इमाम मेहदी सुलह करवाएंगे, उस झगड़े को ख़त्म करवाएंगे, तो लोग उनको मुबारक देने लग जाएंगे और कहेंगे हो आप ही इमाम मेहदी हैं। और वो हैरान होकर कहेंगे क्या मतलब मैं इमाम मेहदी हूँ? तो फिर वो लोग कहेंगे कि हमने अहादीस में पढ़ा है कि ये जो फलां झगड़ा था, जो इसकी सुलह करवाएगा, इस झगड़े को ख़त्म करवाएगा, वो ही इमाम मेहदी होगा। और फिर लोग उनको अपना कायद बना लेंगे। ये वो दौर होगा जब मुसलमानों को कुछ भी नहीं समझा जाएगा।
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کے مطابق جب امام مہدی آئیں گے اس وقت ملک شام میں بہت زیادہ تباہی مچی ہوئی ہوگی، ایران اور عراق کے مسلمان پریشان ہوں گے، اور ساری دنیا کے مسلمان سوچیں گے کہ کوئی قائد آئے اور ہماری رہنمائی کرے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ امام حسن کی اولاد میں سے ایک شخص کو بھیجیں گے جس کا نام امام مہدی ہوگا۔ وہ تمام فتنوں کو ختم کریں گے، اور ان کے فوراً بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی دنیا میں تشریف لے آئیں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت امام مہدی دونوں مل کر دنیا سے کفر و شرک کے اندھیرے ختم کریں گے، اور دوبارہ پھر سے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں اسلام تھا ویسا ہی اسلام دنیا میں آ جائے گا، اور ہر طرف امن و امان ہو جائے گا، اور پوری دنیا میں صرف مسلمان ہوں گے اور کوئی بھی قوم باقی نہیں رہے گی۔ امام مہدی کا یہ دور 7 سال کا ہوگا۔ 7 سال آپ نے دنیا میں اسلام کی تبلیغ کرنی ہے، مسلمانوں کی مدد کرنی ہے۔ جب لوگوں نے آپ کو بتانا ہے کہ آپ امام مہدی ہیں، اس وقت تک آپ کی عمر 40 سال ہوگی۔ امام مہدی قرب قیامت میں آئیں گے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا امام مہدی کا ظہور، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور، دجال کا آنا، یاجوج ماجوج کا آنا، یہ ساری چیزیں بہت قریب قریب ہوں گی۔ اور آپ نے فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا 40 سال کا دور یوں گزرے گا جیسے 40 دن کا ہوتا ہے، کیونکہ وہ وقت وہ ہوگا جس میں بہت بے برکتی ہوگی، اور پتہ بھی نہیں چلے گا کہ 40 سال کیسے گزر گئے۔ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ سارا کچھ ایسے ہوگا جیسے کوئی تسبیح ٹوٹتی ہے، اور اس کے دانے بہت جلدی سے تیزی سے ایک کے بعد دوسرا زمین پر گر جاتا ہے۔ اسی طرح یہ سب کچھ ہوگا کہ ایک کے بعد دوسرا معاملہ سامنے آ جائے گا، امام مہدی کا ظہور ہو جائے گا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں تشریف لے آئیں گے، دجال کا فتنہ پھیلے گا، اور پھر امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام مل کر دجال کو اسرائیل کے ہوائی اڈے جس کا نام لد ہوگا وہاں جا کر اس کو قتل کریں گے۔ یہ ساری چیزیں قرب قیامت کے بہت قریب ہیں، لیکن یہ تو نشانیاں ہیں۔ اگر ہم یہ سوچیں اگر ابھی تک امام مہدی نہیں آئے ابھی قیامت نہیں آئے گی، ابھی تک عیسیٰ علیہ السلام نہیں آئے ابھی تو قیامت نہیں آئے گی، تو یہ سارا کچھ غلط ہے، کیونکہ 1400 سال پہلے بھی ایک گروہ مل کے آیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ قیامت کب آئے گی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا آپ ان کو کہہ دیں ان الساعۃ لقریب، کہ بے شک قیامت بہت قریب ہے۔ تو یہ ہمارا عقیدہ تو ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ امام مہدی تشریف لائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی تشریف لائیں گے، اس کے بعد ہی قیامت آئے گی۔ لیکن قرآن کے فیصلے کے مطابق ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ کسی وقت بھی قیامت آ سکتی ہے، اور قیامت بہت قریب ہے، اور اس کی تیاری کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ دجالی فتنوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔